बाजमात नमाज के हवाले से कुछ अहकामात और ये बहुत ज्यादा जरूरी हैं। पहली बात हम देखेंगे बाजमात नमाज का क्या हुक्म है। पहली चीज है, अगर शरई उजर या रुकावट ना हो तो हर अजान सुनने वाले पर मस्जिद में जाकर बाजमात नमाज अदा करना वाजिब है। मुस्लिम की रिवायत 1486 से पता चलता है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उसकी जिसके हाथ में मेरी जान है, यकीनन मैंने इरादा किया कि लकड़ियों को जमा करने का हुक्म दूं, फिर नमाज के लिए हुक्म दूं कि उसके लिए अजान दी जाए, फिर किसी शख्स को हुक्म दूं कि वो लोगों का इमाम बने और मैं कुछ लोगों की तरफ जाऊं और उनके घरों को उन पर जला दूं। कसम है उसकी जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर उनमें से किसी को ये मालूम हो जाए कि वो फरबा हड्डी या दो उम्दा गोश्त वाली हड्डियां पाएगा तो यकीनन इशा की नमाज में जरूर आए। बुखारी की 644 नंबर रिवायत में हमें दो बातें पता चलती हैं, एक तो इंसान की हिर्स यानी खाने पर तो इंसान चलाए लेकिन रब के दस्तरखान पर रब के आगे झुकने के लिए नहीं आता इंसान, और इसी तरह से ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस मामले में कितना शदीद तर्ज अमल था कि मेरा जी चाहता है कि मैं उन लोगों के घरों को उन पर जला दूं, यानी घरों से निकलने की मोहलत भी ना दूं जो बाजमात नमाज अदा करने के लिए नहीं आते। अल्लाह से दुआ है हमें अपने घर वालों को बाजमात नमाज अदा करने की तरफ रागिब करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला हमें भी बाजमात नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमाए। दूसरी चीज ये कि हालत खौफ में भी जमात से नमाज अदा करने का हुक्म है, अन्निसा की आयत नंबर 102 से पता चलता है। और तीसरी बात यह है कि औरतों पर बाजमात नमाज फर्ज नहीं, उनका घर में नमाज अदा करना अफजल है, लेकिन अगर वो मस्जिद में आकर नमाज पढ़ना चाहें तो जवाज मौजूद है। बुखारी की 865 और मुस्लिम की 444 नंबर रिवायत से पता चलता है। पहली बात यह कि बाजमात का हुक्म रब ने दिया और रसूलुल्लाह का रवैया शदीद है। फिर ये बात कि हालत खौफ में भी नमाज अदा करने का हुक्म है और औरतों पर फर्ज नहीं लेकिन अफजल है, अगर वो नमाज अदा करना चाहे जवाज मौजूद है। दूसरी बात यह कि कम अज कम कितने आदमियों के साथ जमात मुनक्किद हो जाती है। कम अज कम दो आदमियों के साथ जमात मुनक्किद हो जाती है, बुखारी की 859 नंबर रिवायत से पता चलता है। तीसरी बात यह कि क्या मर्द की अकेली औरत के साथ जमात दुरुस्त है। मर्द अकेली औरत को इमामत करवा सकता है, इसके बरखिलाफ कोई दलील मौजूद नहीं है, इसलिए ऐसा हो सकता है यानी मर्द आगे अकेला औरत पीछे अकेली। असैलुल हिरार के वॉल्यूम 1 पेज 250 पर ये बात मौजूद है। दूसरी बात है इमाम बुखारी की, वो नकल करते हैं कि हजरत आयशा का गुलाम ज़कवान मुसहफ से देख कर उनकी इमामत करवाता था, तो गुलाम मर्द था और हजरत आयशा औरत, तो हजरत आयशा अकेली पीछे होती थी। बुखारी की किताब अजान की रिवायत बाब नंबर 54 में है। चौथी बात यह है कि क्या गैर अफजल शख्स के पीछे नमाज दुरुस्त है। ऐसे शख्स के पीछे नमाज दुरुस्त ना होने की कोई दलील नहीं है, अबू दाऊद की रिवायत 149 से पता चलता है। पांचवी बात यह कि इमाम को कैसा होना चाहिए। इमाम बंदों और रब के दरमियान कासिद की हैसियत रखता है, इसलिए उसे काबिल एहतराम और मुअज्जज़ होना चाहिए, अबू दाऊद की रिवायत है 593। छठी बात यह कि अगर इमाम नफिल पढ़े और मुक्तदी फर्ज तो क्या ये जायज है। जायज है, बुखारी की 4136 नंबर रिवायत से पता चलता है। सातवीं बात यह कि अगर इमाम फर्ज पढ़ाए और मुक्तदी नफिल पढ़ाए तो क्या इसका जवाज है। अगर इमाम फर्ज पढ़ाए और मुक्तदी नफिल पढ़े तो इसका जवाज है, तिर्मिजी की 219 और अबू दाऊद की 575 नंबर रिवायत से पता चलता है। आठवीं बात यह है कि क्या नवाफिल की जमात हो सकती है। नवाफिल की जमात अहदीस से साबित है, बुखारी की 859, 1129 और मुस्लिम की 1814 नंबर रिवायत से पता चलता है। नवीं बात यह कि क्या हर काम में इमाम की पैरवी वाजिब है। नमाज बातिल कर देने वाले कामों के अलावा हर काम में इमाम की पैरवी वाजिब है, मुस्लिम की 932 नंबर रिवायत से पता चलता है। और दसवीं बात यह है कि अगर इमाम मर्ज की वजह से बैठकर पढ़ाए तो क्या सेहतमंद मुक्तदी बैठकर नमाज पढ़ेंगे। अगर इमाम मर्ज की वजह से बैठकर पढ़ाए तो सेहतमंद मुक्तदी बैठकर नमाज पढ़ेंगे। इमाम अल्बानी रहिमहुल्ला की राय में मुक्तदी बैठकर नमाज पढ़ाने वाले के पीछे बैठकर नमाज पढ़ें, जैसा कि नस
جو واضح ہے اس کا تقاضا ہے جب امام بیٹھ جائے تو تم بھی بیٹھ کر نماز پڑھو. مسلم کی روایت 928 سے پتا چلتا ہے. اور مرض الموت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر امامت کروائی تھی. بخاری کی 683 نمبر روایت سے پتا چلتا ہے. لیکن عام حالات میں جہاں امامت کے لیے اور لوگ موجود ہوں وہاں اور لوگ بھی امامت کروا سکتے ہیں. جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کوئی اور اویلیبلٹی نہیں ہے, تو ایسی صورت میں کیا کام ہو سکتا ہے. گیارہویں بات یہ کہ امامت کا اولین مستحق کون ہے. سب سے زیادہ مستحق قرآن مجید کا علم رکھنے والا ہے. دوسری بات یہ کہ اگر قرآن مجید کے جاننے میں سب برابر ہوں تو پھر وہ جسے سنت کا زیادہ علم. تیسری بات یہ کہ اگر اس معاملے میں بھی سب برابر ہوں تو وہ جو عمر میں بڑا ہو. مسلم کی 1532 نمبر روایت سے پتا چلتا ہے. بارہویں بات ہے مقتدی کیسے نماز پڑھیں گے. مقتدی امام کے پیچھے نماز پڑھیں گے. مسلم کی روایت 7516 سے پتا چلتا ہے. اور تیرہویں بات یہ کہ اگر مقتدی اکیلا ہو تو کہاں کھڑا ہوگا, وہ امام کے دائیں جانب کھڑا ہوگا. مسلم کی روایت 7516 سے پتا چلتا ہے. اور چودہویں بات یہ کہ اگر امام کی نماز میں خلل ہو تو بوجھ کس پر ہوگا. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا امام لوگوں کو نماز پڑھاتے ہیں, پھر اگر امام نے ٹھیک نماز پڑھائی تو اس کا ثواب تمہیں ملے گا, اور اگر غلطی کی تو بھی تمہاری نماز کا ثواب تم کو ملے گا, اور غلطی کا وبال انہی پر رہے گا. بخاری کی 694 نمبر روایت سے ہمیں پتا چلتا ہے. اور پندرہویں بات ہے مرد عورتوں کی امامت کروا سکتا ہے. کیا عورت مردوں کی امامت کروا سکتی ہے؟ عورت مردوں کی امامت نہیں کروا سکتی. اسلامی شریعت میں اس کو امام بنانے کا ثبوت نہیں ہے. النساء کی 34 نمبر آیت اور بخاری کی 7099 نمبر روایت سے پتا چلتا ہے. سولہویں بات یہ کہ کیا عورتوں کی امامت کروا سکتی ہے؟ عورتوں کی امامت کروا سکتی ہے. اس بارے میں ڈیٹیلز دیکھنا چاہیں ابو داؤد کی 592, ابن خزیمہ کی 1276, بحقی کی والیوم 3 پیج 130 کی روایت ہے. اور دوسری بات یہ کہ حضرت ام ورقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر والوں کی امامت کا حکم دیا تھا. ابو داؤد کی روایت ہے 592, ابن خزیمہ کی روایت ہے 1276, اور بحقی کی روایت ہے والیوم 3 پیج 130. سترویں بات ہے کہ عورتوں کی امام کہاں کھڑی ہوگی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے امامت کروائی اور ان کے درمیان کھڑی ہوئی, یعنی عورت جو ہے عورتوں کے درمیان کھڑی ہوگی. مصنف عبد الرزاق میں یہ والیوم 3 پیج 141 پر 5086 نمبر روایت ہے. دارقطنی کی روایت والیوم 1 پیج 404 پر, بحقی کی روایت والیوم 3 پیج 131 پر, ابن ابی شیبہ نے والیوم 2 پیج 89 پر بتایا ہے. دوسری بات یہ کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ رمضان میں عورتوں کی امامت کرواتی تھی اور ان کے ساتھ صف میں کھڑی ہوتی تھی. ابن ابی شیبہ کی روایت ہے والیوم 2 پیج 88, عبد الرزاق کی روایت والیوم 3 پیج 140 پہ, دارقطنی کی روایت والیوم 1 پیج 405 پر ہے. 18ویں بات یہ کہ جماعت میں صفوں کی ترتیب کیا ہوگی. پہلے مردوں کی صفیں ہوں گی جن میں بچے بھی شامل ہوں گے, اور دوسرے ان کے پیچھے عورتوں کی صفیں ہوں گی. بخاری کی 860 نمبر روایت سے پتا چلتا ہے. 19ویں بات یہ کہ صف بندی میں کیا چیز لازم ہے. نمبر 1, صفیں برابر کرنا اور خلا کو پر کرنا لازم ہے. ابو داؤد کی 666 نمبر روایت سے پتا چلتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ پہلے پہلی صف کو پھر اس کے بعد والی کو, اسی طرح سب صفوں کو مکمل کیا جائے گا. مسلم کی روایت 968 سے ہمیں پتا چلتا ہے. اور 20ویں بات یہ ہے کہ اگر امام کے ساتھ ایک مرد اور ایک عورت ہو تو صف بندی کیسی ہوگی. ایسی صورت میں مرد امام کے دائیں جانب کھڑا ہوگا اور عورت پیچھے کھڑی ہوگی, یعنی ایک مرد ہے تو وہ ساتھ ہی اور عورت پیچھے ہوگی. مسلم کی 1501 نمبر روایت سے پتا چلتا ہے. تو مرد امام کے دائیں جانب ہوگا, یعنی امام کے بائیں جانب کا اگر کوئی کھڑا ہو تو جماعت نہیں ہو سکتی, ترتیب یہی رہے گی. کسی بات یہ کہ پہلی صف میں کھڑے ہونے کا زیادہ مستحق کون ہے. پہلی صف میں کھڑے ہونے کے سب سے زیادہ مستحق عقل مند اور سمجھدار لوگ ہیں. مسلم کی روایت 972 اور ابو داؤد کی روایت 674 سے پتا چلتا ہے. پہلی صف میں کھڑے ہونے کا کسی کو کتنا ہی شوق ہو لیکن اس کے مستحق عقل مند لوگ ہیں اور سمجھدار لوگ ہیں. عقل مند اور سمجھدار وہ ہیں جو زیادہ متقی ہیں,
دین کا زیادہ فہم رکھنے